नाज़रीन, आप देख रहे हैं J11 न्यूज़ चैनल। आइए देखते हैं आज की अहम खबर। जड़चल्ला हल्का असम्बली में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जदीद कमेटी की तश्कील। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर कुल हिंद मजलिस की हिदायत पर आज जड़चल्ला हल्का असम्बली के लिए एक नई कमेटी का इंतखाब किया गया, जिसकी क़यादत हैदराबाद के इलेक्शन इंचार्ज समद बिन अब्दाद और यूनाइटेड डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर जाबिर बिन सईद ने की। जड़चल्ला मजलिसी बल्दिया के तमाम वार्ड्स की नई कमेटियां तश्कील दी गई। सदर की हैसियत से डॉक्टर जाकिर अली, KM यासिर, मोअतमद, अनवर अली, मोहम्मद जाहिद, अब्दुल कवी, जॉइंट सेक्रेटरी सैयद सोहेल कादरी का इंतखाब अमल में आया। बाद आज़ा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुखातिब करते हुए कहा कि आज तेलंगाना रियासत में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी को मजबूत बनाने के लिए नई कमेटियों की तश्कील दी जा रही है, जिसके तहत आज जड़चल्ला हल्का असम्बली का दौरा किया गया। इस नई कमेटियों को सदर कुल मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अनकरीब रोज़नामा एतमाद अखबार में शाये करेंगे। उन्होंने जड़चल्ला मजलिसी कायदीन से अपील की कि आप सब मिलजुल कर पार्टी को मजबूत बनाने में अपना रोल अदा करें और आपके दिल को बड़ा करके काम करना चाहिए और अवामी मसाइल पर खुसूसी तवज्जो देना चाहिए। इसके अलावा मुस्लिम अक़लियतों के मसाइल पर तवज्जो देते हुए मुस्लिम भाइयों का ख़ास ख्याल रखने की सख्त हिदायत दी गई। इन्हीं की वजह से हम लोग हर चीज़ की तरक्की मिल सकती है और अल्लाह भी खुश होता है। हाल ही में असम्बली के अजलास में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी ने चीफ मिनिस्टर को तेलंगाना रियासत के मसाइल को ताल्लुक़ पेश किया था, जिस पर रेवंत रेड्डी ने कहा कि वो बहुत जल्द इन मसाइल को हल करने का तयक़ीन दिया। लिहाजा आप लोग भी अवाम के साथ रहें। इंशाअल्लाह आने वाले सरपंच मजलिसी बल्दिया के इंतखाबात में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हिस्सा लेगी। बाद आज़ा डॉक्टर जाकिर अली KM यासिर ने भी मुखातिब किया। इस मौके पर डॉक्टर जाकिर अली यासिर ने इन मेहमानों का इस्तकबाल किया। इस मौके पर जड़चल्ला मजलिसी बल्दिया के कारकुनों की कसीर तादाद में मौजूद थे। मोहतरम नकीब मिल्लत अली जनाब अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब, कौमी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट की हिदायत पर मैं और मेरे हमरा जाबिर बिन सईद अल जाबरी साहब, चीफ कोऑर्डिनेटर मुत्तहिदा महबूबनगर डिस्ट्रिक्ट कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हमरा हम लोग जड़चल्ला शहर पहुँचे हैं। नकीब मिल्लत ने हिदायत दी कि जो है बदस्तूर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन चाहे वो शहर हो या अदला हो, चाहे वो वार्ड हो, चाहे मंडल हो, बूथ वाइज कमेटीज़ का तश्कील जो है अमल में लाती हैं और जो है उसका बाकायदा मेंबरशिप कर जो है आवाम की राय तलब करते हुए उनकी राय हमवार करके जो है उन्हीं की मर्ज़ी के एक सदर को जो है उस वार्ड के लिए और उस बुथ के लिए जो है मुंतखब करती हैं। तो यहाँ पर शहर रुकन असादी का काम मुकम्मल हुआ था और वो काफ़ी जो है ना अरसे से पेंडिंग था और वो रुकन असादी के बाद में यहाँ हम लोग जो है यहाँ पहुँचने के बाद राय हमवार करते हुए 9 वार्ड की जो है कमेटीज़ को जो है यहाँ बनाया गया और उसके अलावा जो है यहाँ की टाउन कमेटी का भी जो है का मियाद ख़त्म हो चुकी थी, उसकी कमेटी का भी नई कमेटी की भी जो है तश्कील अमल में आई है। तो मैं अब आपको जो है आपके ज़रिए मीडिया के जो है हज़रात के ज़रिए ये ऐलान करना चाहूँगा कि टाउन जदीद टाउन जड़चल्ला के हल्के असम्बली जड़चल्ला के तमाम जो है जो कमेटी तश्कील अमल में आई हैं उसमें सदर की हैसियत से मोहम्मद जाकिर अली साहब को जो है सदर तमाम की राय हमवार करते हुए लोगों की जो है राय को हमवार करते हुए मोहम्मद जाकिर अली साहब को जो है बहैसियत सदर मुंतखब किया गया है और उनके जो है माउनीन के तौर पे मोतमद जो है यहाँ के जड़चल्ला शहर जड़चल्ला असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसी के ख्वाजा मिसबाहुद्दीन यासिर
اور شریک معتمد کی حیثیت سے محمد انوار علی صاحب کو منتخب کیا گیا ہے، اور ایک شریک معتمد کی حیثیت سے محمد عبدالقوی صاحب کو بھی منتخب کیا گیا ہے، اور ان کے علاوہ محمد زاہد صاحب کو بھی جو ہے شریک معتمد کی حیثیت سے منتخب کیا گیا ہے، اور خازن کی حیثیت سے سید ساحل قادری صاحب کو منتخب کیا گیا ہے، اور اراکین عاملہ میں محمد اسلم سلطان صاحب کو منتخب کیا گیا ہے، اور کمیٹی کے ممبران میں سے جو ہے آر کے راجو صاحب کو بھی منتخب کیا گیا ہے، محمد فردین صاحب کو، اور سید عرفان صاحب، محمد عبدالحادی صاحب، محمد صابر پاشا صاحب، محمد ابرار علی صاحب، یہ تمام کو اراکین عاملہ کی حیثیت سے منتخب کیا گیا ہے۔ میں بحیثیت صدر انچارج شعبہ تنظیم کل ہند مجلس اتحاد المسلمین آپ تمام نومنتخبہ جو ارکان کو، ہمارے ڈاکٹر محمد ذاکر علی صاحب اور ان کی تمام ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ جو ہے، اور اس کا قطعی اعلان اخبار اعتماد میں نقیب ملت علی جناب الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب قومی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی جو ہے اس کے ان کا جو ہے اجازت سے ان کی رائے ہموار کرتے ہوئے اس کا جو ہے ان کی اجازت لے کے اخبار اعتماد میں باضابطہ جو ہے اس کا اعلان کیا جائے گا، اور اس کے بعد میں یہاں کا جو ہے سرٹیفکیٹ اور جتنے ارکان ہیں ان تمام کو جو ہے نا آئیڈینٹی کارڈ بھی جو ہے نا وہاں سے دارالسلام سے ایشو کریں گے۔ آج جو ہے نقیب ملت علی جناب الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب قومی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر میں اور میرے ہمراہ جابر بن سعید الجابری صاحب، کوآرڈینیٹر متحدہ محب نگر ڈسٹرکٹ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین نے جڑچلے شہر کا دورہ کیا، اور آج یہاں پر جڑچلے کی جو باڈی ہے ممبر سازی کا کام ہوا تھا مکمل طور پہ، اور قریب 9 وارڈوں میں ممبرشپ بھی ہوئی تھی۔ ان وارڈوں میں ابتدائی مجالس کے جو ہے انتخابات کروانا تھا، تو آج ہم نے نقیب ملت کی ہدایت پر تمام کی رائے ہموار کرتے ہوئے ان وارڈوں میں جو ہے وارڈ کمیٹیز کو تشکیل دیا، اور ان وارڈ کمیٹی کے جو منتخبہ نمائندے ہیں وہ حضرات کی رائے طلب کرتے ہوئے جڑچلہ شہر یہاں کی اسمبلی سیگمنٹ کا بھی انتخاب عمل میں آیا، یہاں کی بھی باڈی کو تشکیل دی گئی، اور اس باڈی میں جناب ڈاکٹر ذاکر علی صاحب کو جو ہے متفقہ طور پر دوبارہ یہاں پر صدر منتخب کیا گیا ہے، اور ان کے ہمراہ جو ارکان ہیں ان کا بھی انتخاب عمل میں آیا ہے۔ ہم انشاءاللہ اس کی تفصیلی رپورٹ نقیب ملت علی جناب الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب قومی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے حوالے کریں گے، اور ان کی منظوری کے بعد اخبار اعتماد میں قطعی اس کا اعلان کیا جائے گا۔ چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، شیئر کرنا نہ بھولیں۔